अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं शौकत ज़रदारी और जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपने कैप्शन में मेंशन किया है कि आज जिस मौजू पे मैं बात करने जा रहा हूं वो है कल की एक वायरल शुदा वीडियो जिसमें बदीन में एक मकामी सहाफ़ी थे गालिबन। उन्होंने शायद सवाल किया बिलावल से कि जनाब, पंजाब जो पानी चोरी करता है वो तो अपनी जगह, लेकिन सखर से लेकर डाउन स्ट्रीम तक जो सिंध का महकमा आबपाशी एक गैर मसावी तकसीम कर रहा है, और इसमें फिर उन्होंने कुछ फैक्टर्स बताए। तो बिलावल ने कहा कि जी मिनिस्टर साहब यहाँ मौजूद हैं और मिनिस्टर साहब इस मसले पे आपको हल करेंगे। उन्होंने कहा कि जी हम तो बोल बोल के थक गए हैं, हमारी कोई सुनने को तैयार नहीं है। और फिर बिलावल ने सुहेल सियाल साहब को कहा कि आप इनके साथ जाएं और जाके इस मसले को देखें। और वहाँ सवाल करने वाले शख्स से कहा कि अगर वज़ीर ने यह मसला ठीक नहीं किया तो फिर वज़ीर वज़ीर नहीं रहेगा। कहानी शुरू होती है इस जुमले से कि वज़ीर वज़ीर नहीं रहेगा। तो जैसा कि मैंने कहा कि बिलावल साहब तैयारी कर लें, क्योंकि आपको वज़ीर चेंज करना पड़ेगा। अब आप बोलेंगे कि जी मैं क्यों कह रहा हूँ कि वज़ीर चेंज करना पड़ेगा। आज से 2 साल पहले एक सर्वे हुआ अकरम वाह का। अकरम वाह एक लाइफ लाइन है बदीन की। अकरम वाह पर तकरीबन 193 आरडीज़ हैं, जिनमें से इस वक्त तक सिर्फ 110 आरडीज़ यानी कि RD4 टू RD1110 उनकी लाइनिंग हो चुकी है। अब RD111 से लेकर RD131 तक वो जो ईंटों की जो वाटर कोर्ट्स वगैरह या जो नहर बनी होती है वो है, और उसके अलावा बाकी जितने भी आरडीज़ हैं टिल 193 वो सारे के सारे आरडीज़ कच्चे हैं। और वहाँ पे पानी का ज़ियान होना, पानी का चोरी होना एक मामूल सी बात है। अब ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इस अकरम वाह की रिहेबिलिटेशन और फुलेली की रिहेबिलिटेशन के लिए सिंध हुकूमत ने अच्छे खासे पैसे मुख्तस किए हुए हैं। और ये आज से नहीं, ये 2009 में भी जो है वो फॉरेन डोनर एजेंसी ने कुछ 7.5 करोड़ या 75 करोड़ दिए। फिर उसके बाद मुसलसल 2012 में पैसे लगाए गए, 2013 में, 14 में, 15 में, 16 में, एवरी ईयर स्पेंडिंग होती है। लेकिन ये मसला जो है बदीन के पानी का, ये हल नहीं होता। इस पर जो सर्वे हुआ इंटरनेशनल NGOs ने, मेहरान यूनिवर्सिटी की टीम ने एक सर्वे किया 2019 में, और उस सर्वे में जो उन्होंने फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए, अगर मैं आपको ऑन एन एवरेज बताऊं, आप ये समझें कि 50% उस सर्वे के मुताबिक 50% इस नहर पर डायरेक्ट आउटलेट्स हैं। और वो डायरेक्ट आउटलेट्स कितने हैं नंबर में, नोबडी नोज़, क्योंकि महकमा आबपाशी को कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी उन आउटलेट्स की जांच करने की, उन आउटलेट्स को बंद करने की। और सेम केस पे उन्होंने कहा कि जी तकरीबन 79% फार्मर्स का कहना है कि उन्हें उनके हिस्से का पानी तक नहीं मिलता। और तकरीबन उस सर्वे के मुताबिक 70% से अबव पीने के साफ पानी की स्कार्सिटी है, शॉर्टेज है। ये फैक्ट्स एंड फिगर्स मौजूद हैं। और जब बिलावल साहब ने कहा कि वज़ीर साहब जाके मसला हल कर दें, तो ये मसला तो सिंध हुकूमत तो टेंडर नहीं कर पा रही है, क्योंकि मन पसंद ठेकेदार नहीं मिल रहा जो अच्छे पैसे दे, अच्छी कमीशन दे। ये कोई मैं हवाई बात नहीं कर रहा हूँ। और इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये भी देता फिरूँ कि आप जानते हैं कि पूरे सिंध में जो महकमा आबपाशी में जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स होती हैं, अनफॉर्चुनेटली वज़ीर साहब की मर्ज़ी से होती हैं। और वज़ीर साहिबान की मर्ज़ी किस तरह होती है वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। और MD सीडा जो अभी लगे, उनसे भी कितने पैसे लिए गए वो वज़ीर साहब आपको ख़ुद बताएंगे, क्योंकि हम तो ख़बर देने वाले हैं, पैसे लेने या देने वाले तो नहीं हैं। तो बहरहाल मेरा इन शॉर्ट मकसद ये है कि ये अकरम वाह का जो मसला है, इस पर इंक्रोचमेंट्स हैं, इस पे सड़कें बन चुकी हैं, क्योंकि इसका काफ़ी हिस्सा हैदराबाद की जो पीने की पानी है उसकी ज़रूरियात भी पूरा करता है। तो उस पर सड़कें बनी हुई हैं, कंस्ट्रक्शंस बनी हुई हैं। माजी में इसकी स्टडीज़ हुई, डोनर्स ने कहा कि जी ये कब्ज़े हटाएं, वो कब्ज़े नहीं हटाए गए। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस हैं, लोगों के लिफ्टें लगी हुई हैं, लोगों ने जो है वो डायरेक्ट नहर में से नहरें बनाई हुई हैं,
اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بہت پانی بدین کے پاس جاتا ہے وہ سارے انفلوئنشلس میں جاتا ہے. میں آج ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. میں خود ایک کسان ہوں. مجھے بتائیں کہ محکمہ آبپاشی کے جو وزیر ہیں سہیل انور سیال صاحب, کیا ان کا 1 ایکڑ زمین بھی خالی ہے؟ کیا ان کے 1 ایکڑ زمین کو بھی پانی کی قلت کا سامنا ہے یا ان کے لیے پانی پہنچانا دشوار ہے؟ نہیں ہے. یہ تو منسٹر ہیں اپنا اریگیشن کے. آپ آ جائیں کہ دوسرے کیبنٹ منسٹرز پہ ان کی مرضی پر نہریں چلتی ہیں, ان کی مرضی پر نہریں آپریٹ ہوتی ہیں. علاقے کے ہزاروں کسان بھوک مر جائیں لیکن اس منسٹر کی زمین پر پانی پہنچنا چاہیے. تو جب یہ سرویز ہوتے ہیں ان ایکول ڈسٹریبیوشن اور انفلوئنشل ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے, تو یہ سرویز کوئی جھوٹ نہیں ہے. سو دیٹس وائی مسٹر چیئرمین, مسٹر بلاول بھٹو زرداری, یو ول ہیو ٹو چینج دا منسٹر. بٹ پرابلم یہاں پہ سالو نہیں ہوتا, وزیر کی تبدیلی سے پرابلم سالو نہیں ہوتا. آپ پرابلم کی جڑ پہ جائیں کہ پیسے کمیشن کا حساب کتاب سیدھا نہ ہونے کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کی جو لائف لائن ہے پانی کی, اس کا کام نہیں ہو رہا, اس کا ٹینڈر نہیں ہو رہا, کیونکہ کوئی من پسند ٹھیکیدار نہیں مل رہا, کیونکہ اٹس اے ویری ٹیکنیکل ورک. اور یہاں پہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کون کتنا ٹیکنیکل ہے, یہاں پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون کتنی زیادہ کمیشن دیتا ہے. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو آپ کہہ سکتے ہیں, میں تو چیلنج کے ساتھ بات کرتا ہوں. میں نے ایم ڈی سیڈا کی اپائنٹمنٹ کی جو بات کی ہے, میں چیلنج کے ساتھ کر رہا ہوں کہ پیسے لے کے ایم ڈی سیڈا کو لگایا گیا ہے. اگر اس چیز کو وہ ڈینائی کرتے ہیں تو کر لیں, لیکن آئی ایم assuring everyone, including the chairman PPP, when people at the higher position are being appointed through bribes, how would they deliver? وہ کیسے ڈیلیور کریں گے؟ they will not deliver. اور اس طرح آپ کے سامنے لوگ آتے رہیں گے, لوگ سوال پوچھتے رہیں گے, اور یقین کریں یہ لوگ بیچارے سادہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو بی بی کے بیٹے کو ووٹ دیا ہے نا. تو وہ جب بی بی کا بیٹا سامنے آتا ہے تو وہ اپنی ساری بھڑاس بی بی کے بیٹے پہ نکالتے ہیں, اور بی بی کے بیٹے کو اس سچویشن میں ڈالنے والے وہی سارے منسٹر تھے جو ارد گرد گھوم رہے تھے, جو ادھر آئیں بائیں شائیں کر رہے تھے, ادھر ادھر دیکھ رہے تھے. تو یہ آپ تو بی بی کے بیٹے کو دیکھنا چاہیے کہ سہیل سیال کو انہوں نے بھیجا, لیکن کیا وہ مسئلہ حل ہوا؟ کیا وہ مسئلہ مستقل بنیادوں پر حل ہوا؟ ایسا نہیں ہے چیئرمین صاحب, ایسا نہیں ہے. جو لوگ مسئلہ پیدا کرنے والے ہیں وہی تو آپ کے ساتھ کھڑے تھے, انہی کو تو آپ نے کہا کہ جا کے مسئلہ حل کرو. تو جب مسئلہ پیدا کرنے والوں کا انٹرسٹ مسئلہ پیدا کرنے میں ہے تو وہ حل کیسے کریں گے؟ وہ آپ کو ایک جھوٹی رپورٹ دیں گے, جس طرح انہوں نے ماضی میں آپ کو بہت ساری جھوٹی رپورٹیں دی ہیں. تو اس لیے مسٹر چیئرمین آپ اس معاملے کو سیریس لیں, بیکاز دس اکرمبا اینڈ پھلیلی ٹو سم ایکسٹینٹ از اے لائف لائن آف ملینز آف پیپلز آف بدین. یہ بدین کے لاکھوں لوگوں کی زندگی کا سوال ہے. کیونکہ ایک معاملہ سامنے آیا تو پھر میں نے سوچا کہ آئی شوڈ شیئر دا انفارمیشن ود یو اینڈ ود پبلک, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ مسئلہ سہیل سیال کے ایک وزٹ سے حل نہیں ہوگا. یہ مسئلہ اس کی جڑ کہیں اور ہے, اور اس جڑ کو آپ نے ختم کرنا ہے, جو کہ بہت مشکل ہے, ناممکن نہیں ہے, بہت مشکل ہے. لت لگی ہوئی ہے پیسے کمانے کی, انجینئرس کو لگانے کی ادھر ادھر, اور اس پہ کل بھی میں بات کروں گا. اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت بھی محکمہ آبپاشی میں ایسے ایسے لوگ لگے ہوئے ہیں جن کو جس جگہ سے نیب نے اٹھایا, جس وجہ سے نیب نے اٹھایا, اور جہاں سے وہ پیسے بھر کے آئے انہی کیسوں میں, آج دوبارہ اسی جگہ وہ اپوائنٹ ہیں. تو اس سے بڑی لا لیسنس کیا ہوگی؟ اس پہ میں کل آپ کو بتاؤں گا. اور کل آپ کو میں بتاؤں گا کہ سکھر سے لے کے نیچے تک جو پانی آتا ہے, آج ایک لیٹر بھی فلوٹ ہوا ہے کہ صرف ڈاؤن اسٹریم کا پانی 50% چوری ہو رہا ہے. تو کل میں اس کا بھی آپ کو اندر کا احوال دوں گا وتھ ریسرچ اینڈ انالیسس کہ جڑ ہے کہاں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجئے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.